सुनो, तुम जो सब्र कर लो तो तुम्हें अल्लाह मिल जाए। वो नहीं आजमाता किसी को उसकी ताकत से ज्यादा। एक नौजवान का सजदा अल्लाह को 100 बूढ़े सजदों से ज्यादा पसंद है। अगर ऊंची जगह पर ही ताल्लुक बनाने का शौक है तो अर्श का मालिक अल्लाह सबसे ऊंची जगह पर है। नमाज को अपनी आदत नहीं जरूरत बनाओ, क्योंकि इंसान आदत के बिना रह सकता है लेकिन जरूरत के बिना नहीं। और एक दिन तुम्हें समझ आ जाएगा कि अल्लाह का देर से नवाजना तुम्हारे हक में बेहतर बनाने के लिए था। क्यों फिक्र करते हो? जो रब तुम्हारे दिल और लबों पर दुआ का ख्याल ला सकता है, वो तुम्हारे नसीब में भी तुम्हारी चाहत लिखने पर कादिर है। वो तुम्हारे दिल के हालात से बेहतर वाकिफ है। तुम बस हर परेशानी अल्लाह को बताकर बेफिक्र हो जाया करो। अगर ईमान मजबूत हो तो हर चीज मिल जाया करती है। सूरतुल कहफ का जुमा के दिन पढ़ना जमीन से आसमान तक एक नूर पैदा करता है और 8 दिन तक वो नूर बराबर कायम रहता है। फिर उसके पढ़ने वाले को ये सारा नूर कब्र में और कब्र के बाद क़यामत में दिया जाएगा। प्यारे रब से ताल्लुक अगर मजबूत होगा तो दुनिया की कोई ताकत आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। दिनों में सबसे अफजल दिन जुमा का दिन है, लिहाजा उस दिन दरूद की कसरत कीजिए, इसलिए कि आपका दरूद शरीफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के दिन और जुमा की रात मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ो, क्योंकि जिस शख्स ने मुझ पर एक मर्तबा दरूद पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 10 मर्तबा रहमत भेजेगा। दुआएं रद्द नहीं होती, महफूज कर ली जाती हैं। जो आप मांग रहे हो वो ना मिले तब भी आपके हाथ खाली नहीं लौटाए जाते। अल्लाह हमेशा बढ़कर अता करता है। मौसीकी तर्क कर दो, फकत इस वजह से नहीं कि म्यूजिक हराम है, बल्कि इसलिए कि जिस जात ने आपको समात बख्शी है उसे ये पसंद नहीं। जानते हो सबसे बड़ी महरूमी क्या है? तुम सब कुछ पढ़ो सिवाय कुरान के। अगर कोई किसी से नाराज होता है तो कहता है ये हमारे घर भी ना आए। समझ रहे हो जो नमाज नहीं पढ़ते। तुम ये बात अपने साथ बांध लो कि दुनिया में कोई चीज, कोई इंसान इस काबिल नहीं जिसकी वजह से तुम अपने रब से अपना ताल्लुक कमजोर करो या खत्म कर लो। तहज्जुद की दुआ आपके सब्र को शुक्र में बदल देगी। 5 नमाजों के साथ तहज्जुद भी पढ़ा करें। जो तुम्हारा नसीब नहीं होता उससे तुम्हारे दिल को बेजार कर दिया जाता है, खाली कर दिया जाता है, और ये अल्लाह का अपने बंदों पर बहुत बड़ा एहसान है। जो खुद को हराम ताल्लुकात से बचाते हैं तो अल्लाह उन्हें पाकीज़ा और बेहतरीन हम सफर से नवाजते हैं। और क्या पता
تمہیں وہی مل جائے جو تم مانگ رہے ہو، صرف اس لیے کہ تم نے صبر کیا اور مانگنا نہیں چھوڑا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایمان والوں میں سب سے کامل ایمان والا وہ شخص ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں، اور تم میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے حق میں اخلاق کے اعتبار سے سب سے اچھے ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جمعہ کے دن میں ایک گھڑی ہے کہ جو مسلمان اس میں اللہ تعالیٰ سے جس چیز کا سوال کرتا ہے وہ اسے عطا کر دیتا ہے، اور یہ گھڑی عصر کے بعد ہوتی ہے۔ اللہ نے تمہاری منزل تمہاری سوچ سے بھی زیادہ حسین رکھی ہے، بس اللہ پر یقین رکھو، وہ تمہیں تھام لے گا۔ وہ جو تمہارے گناہوں کو تمہارے چہرے پر ظاہر نہیں کرتا، کیا تمہیں لگتا ہے اس سے زیادہ کوئی تم سے پیار کر سکتا ہے؟ تہجد کی دعا آپ کے صبر کو شکر میں بدل دیتی ہے، تہجد پڑھا کرو۔ محبت کا دعویٰ اللہ سے ہو تو قدر کا سوال بندوں سے کرنا جائز نہیں۔ فجر پڑھنا ان کو نصیب ہوتی ہے جن کو اللہ سے سچی محبت ہو۔ مرد سے شادی کے لیے پردہ قربان نہیں کیا جاتا، بلکہ پردے کے لیے ایسے مردوں کو قربان کیا جاتا ہے جو آپ کو پردے کے ساتھ قبول ہی نہیں کر سکتے، کسی کی خاطر اللہ کے حکم کو نہیں ٹھکرایا جاتا۔ جب اللہ دیکھتا ہے نا کہ تم نے اس پر بھروسہ کرنا سیکھ لیا ہے، تو وہ اس بھروسے کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے مضبوطی سے، اور تمہاری چاہت کو تم تک لانے کے لیے کن کا اشارہ کر دیتا ہے۔ دنیا کی نظر سے دیکھو گے، ممکن بھی ناممکن لگے گا۔ تم اپنی چاہتوں کو اللہ کی نظر سے کیوں نہیں دیکھتے؟ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ میں اس خوشی میں اپنے سارے رنج و غم بھول جاتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا نام جانتے ہوں گے، کیونکہ جب ہم درود شریف پڑھتے ہیں تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہمارے نام کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دعا مانگے تو پورے یقین سے مانگے، اور یہ نہ کہے اے اللہ اگر تو چاہتا ہے تو عطا کر، کیونکہ اللہ کسی سے مجبور نہیں ہے۔ لا حاصل خواہشیں، ادھورے قصے، نامکمل خواب، کچھ بھی ناممکن نہیں رہتا جب بات تہجد کی دعاؤں پہ آ جاتی ہے۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔